बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, इंशाअल्लाह उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। इस वीडियो के मौज़ूआत में ये जो ख़त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 जजेस को, पहले 6 जजेस ने ख़त लिखा था, अब 8 जजेस को ख़त आया है जिसमें पाउडर मिला है। ये पाउडर क्या है, इस खत का मतलब क्या है और भेजा किसने है, कौन निकला ये खत भेजने वाला, इसकी इस वीडियो में बात करेंगे। काजी फाइज ईसा का एक फैसला जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुसलसल जख्म लगा रहा है, कट लगा रहा है, मुसलसल डैमेज कर रहा है, उस फैसले की भी इस वीडियो में बात करेंगे। और ये जो सेनेट इंतखाबात हैं इन पर भी इस वीडियो में बात होगी। सबसे पहले मैं आपके सामने रखना चाहूँगा इस ख़त के हवाले से ये तस्वीर देखिए। ये तस्वीर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस आमिर फारूक को भेजे गए ख़त की है। ख़त में पाउडर है। अगर आप इस ख़त को गौर से देखें तो आपको नज़र आएगा कि ज़रा फूला हुआ है, अंदर पाउडर है और पाउडर भी लगता है कोई 50-60 ग्राम ज़रा भर के भेज दिया गया है। कोई 2-4 चुटकी नहीं है, एक आधी चमची पाउडर नहीं है उसमें। ये पाउडर भेजा गया है। एक खत के हवाले से पता ये चला कि पाउडर खत जिसने खोला, पाउडर उसको लगा, आंखों में जलन हुई, हाथों में जलन हुई, फौरी तौर पर पानी से धोया, हैंड सैनिटाइजर का इस्तेमाल किया और उसके बाद जो है मुआयना वगैरह भी करवा लिया। एंथ्रैक्स निकला है इसमें। एंथ्रैक्स कोई आपके जहन में ज़रा घंटियाँ बजी। एंथ्रैक्स वो पाउडर है जो 9/11 के बाद अमरीकी सेनेटर्स को भेजा गया। अमरीकी सेनेटर्स को भेजे गए ख़त में एंथ्रैक्स निकला। पता चला बहुत ख़तरनाक पाउडर है। 5 जिंदगियां चली गई थी उस मौके पर। अब ये जो पाउडर है, ये पाउडर जज साहिबान को भेजा गया है। पहले 6 जज साहिबान थे ख़त लिखने वाले। एक मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब, वो ख़त लिखने वालों में शामिल नहीं थे। दूसरा, ख़त में शिकायत है आमिर फारूक साहब की। आमिर फारूक साहब को बार बार बता रहे थे, कुछ नहीं कर रहे थे आमिर फारूक साहब। तो आमिर फारूक साहब को भी ये ख़त पहुँचा है जिसमें पाउडर है। और जो भेजा है उसको अगर आप देखें तो एक रद्द ख्वास्त गुजार है। आमतौर पे दरख्वास्त गुजार होता है, लिखा हुआ है रद्द ख्वास्त गुजार। और इनका नाम है रेशम/W/O, वाइफ ऑफ वक़ार। रेशम वक़ार नामी खातून ने ये भेजा है। फिर इसके अगर सामने आ जाएं आप तो चीफ जस्टिस जो हैं उनके हवाले से लिखा हुआ है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पते पर भेजा गया है और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के नाम पर है, बाकी तमाम जज साहिबान के नाम पर है। ये जो उनके नाम भेजा गया है इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू जो है उसकी भी स्पेलिंग, इमला की गलती है उसमें। और आपको ये भी पता चलता है इसको देखकर कि इस पर एक टिकट लगा हुआ डाक का टिकट लगा होने का मतलब ये पाकिस्तान पोस्ट से भेजा गया है। TCS से, लेपर्ड से, हमारे यहाँ जो सर्विसेज हैं MNP वगैरह, इनसे ये शायद नहीं भेजा गया। ये भेजा गया है पाकिस्तान पोस्ट से और 30 रुपये वाला टिकट लगा हुआ है। आमतौर पे हम पाकिस्तान पोस्ट इस्तेमाल नहीं करते, तो मैंने किया ये कि गूगल निकाल के जो नज़दीक तरीन पोस्ट ऑफिस है वहाँ से रब्ता किया। उन्होंने कहा ये जो 30 रुपये वाला ख़त के लिए टिकट है ये स्टैंडर्ड रेट है। विद इन दी सिटी भी अगर आप भेजेंगे कराची से कराची में तो भी यही मामला होगा, 30 रुपये। और अगर आप पूरे मुल्क में भी कहीं ख़त भेजेंगे तो ये 30 रुपये में ख़त पहुँच जाएगा। ये ख़त भेजा गया है, इसका मतलब है ये इस्लामाबाद से इस्लामाबाद भी हो सकता है क्योंकि पता नहीं है। और जो स्टैम्प है डाक खाने वाली उससे भी कुछ ख़ास पता नहीं चल रहा। और जो भेजा गया है अगर रावलपिंडी वगैरह से या किसी और शहर से तो भी ये 30 रुपये में भेजा गया है। इस ख़त के हवाले से क्योंकि होता ये कि जहाँ ये पहुँचता है तो फिर एंट्री होती है, रजिस्टर एंट्री, उससे इसको ट्रेस किया जा सकता है। ये काम हुक्काम कर रहे हैं, लेकिन अंदाज़ा ये हो रहा है कि ये मुमकिना तौर पर पकड़ा नहीं जाएगा। ये हुक्काम का, जिनसे मेरी बात है उनका कहना है, क्योंकि ये कहते हैं कि ऐसे काम, ये जो सरकारी वाले काम हैं ये बहुत ही ढीले ढाले से काम होते हैं। सरकारी दफातर में अक्सर CCTV कैमरा काम नहीं कर रहा, रश में ये नहीं निकला, वो नहीं निकला, 10 चीज़ें हैं। उसके बाद किसी ने टिकट ख़रीदा, बाहर बैठे हुए जो लोग टिकट बेचने वाले होते हैं उनसे, और ख़रीद के डिब्बे में डाल दिया कहीं और फिर वहाँ से निकल के पहुँच गया। तो पता चलना बहुत मुश्किल काम है जो पाकिस्तान पोस्ट से भेजा गया है। एक तो इसके मामले में ये बात हमें याद रखनी है। दूसरा, क्या ये भेजने वाला जो है वो कोई ऐसा है जो इन 6 जज साहिबान को, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सभी जज साहिबान को डराना चाहता था? मैं इसको एक और तरह से देखता हूँ। ये उन 6 जज साहिबान के अलावा बाकी 2 जज साहिबान को भी आ गया, आमिर फारूक साहब को भी आ गया। तो आमिर फारूक साहब जो हैं
ان کے معاملے میں تو شک کا اظہار یہ کیا جا رہا ہے کہ وہ اسی جانب ہیں جس جانب اشارہ کیا جا رہا ہے جج صاحبان کی جانب سے، اور ان کو بار بار بتایا جا رہا تھا وہ کچھ بھی نہیں کر رہے تھے۔ عامر فاروق صاحب پاکستان تحریک انصاف کے کیسز کا معاملہ دیکھ لیں تو بھی آپ کو نظر آتا ہے کہ عامر فاروق صاحب پاکستان تحریک انصاف بھی شکایت کرتی ہے اسی جانب ہے۔ ممکنہ طور پر یہ اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کی ایک ایفرٹ ہے کہ اس خط کے ذریعے سب کچھ کسی اور طرف لے جاؤ، وگرنہ یہ جو جج صاحبان کھڑے ہو گئے یہ اچھی بڑی مصیبت ہے، یہ مصیبت کا پہاڑ کھڑا ہو گیا، جج صاحبان نہیں کھڑے ہوئے صرف۔ تو یہ ایسا کچھ ہو سکتا ہے اس کے نتیجے میں کہ چلو اٹینشن ڈائیورٹ کرو، کسی اور طرف ہی لے کر چلے جاؤ سارے معاملے کو۔ ممکن ہے کوئی ایک آدھ بندہ آپ کے سامنے آ بھی جائے کہ یہ پکڑا گیا، یہ پکڑا گیا ہے، یہ اس کا تعلق اس سے اس سے کسی جماعت سے ہے، یہ ڈرانا چاہتا تھا، یہ کوئی بالکل ایک فارغ آدمی ہے، یعنی وہ ایک ایسا آدمی ہے جو سب کچھ ٹھس کر دے کہ اس کا کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس نے کچھ فیل کیا وغیرہ وغیرہ، بالکل ایک بیکار کی بات، اور وہ ایک دیوانہ جو اپنی طرف سے کچھ کر رہا تھا۔ یہ اس طرح کی ایک چیز نکل سکتی ہے۔ یہ جو ریشم بقار کا کردار ہے، یہ ریشم بقار کا کردار بھی ایک فرضی کردار معلوم ہوتا ہے، اور میں نے اسلام آباد میں جو اسلام آباد ہائی کورٹ سورسز ہیں ان کے حوالے سے معلوم کیا، میں نے کہا کوئی ایکٹیو لٹیگنٹ ہو، کوئی کیریکٹر ہو، کوئی گھنٹی بجتی ہے ریشم بقار کا نام سامنے آنے پر؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، کوئی گھنٹی شنٹی نہیں بجتی، یہ کوئی ایسا نام نہیں ہے کہ جس کو سن کر لگے کہ ہاں ریشم بقار وہ ہو سکتی ہے، ایسا کوئی یہ نام نہیں ہے ریشم بقار کا نام۔ اب اس کے بعد لانگ مارچ توڑ پھوڑ کیس، عمران خان صاحب کی بریت ہو گئی ہے، اس میں درخواست بریت عمران خان صاحب کی منظور ہو گئی ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ کچھ مخصوص صحافی، یہ وہ مخصوص صحافی جو کہہ رہے تھے حماد اظہر کو 51 مقدمات میں 12 سیکنڈ فی درخواست حماد اظہر کو اس میں ضمانت مل گئی ہے۔ ان احمقوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ ایک شخص عدالت میں آیا کس لیے۔ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے راہداری ضمانت دیجیے، جس عدالت میں جہاں جہاں مقدمات ہیں وہاں رجوع کر کے میں اپنی ضمانت کرواؤں، اپنی بے گناہی ثابت کروں، تو یہ ضمانت فوری طور پہ مل جاتی ہے۔ لیکن مخصوص صحافی، ٹاؤٹ، انتہائی درجے کے ٹاؤٹ صحافی جو ہیں وہ یہ کام کر رہے ہیں، سیاسی جماعت کے پالتو لوگ ہیں۔ اب جب عمران خان صاحب کی لانگ مارچ توڑ پھوڑ کے ایک اور کیس میں بریت ہوئی ہے تو اس پر بھی نون لیگ والے جو ہے وہ شور مچا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں اس کی سہولت کاری ہو رہی ہے، اس کے سہولت کار اب بھی سسٹم کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں۔ ساتھ میں اسد عمر صاحب بری ہوئے ہیں، راجہ خرم نواز بری ہوئے ہیں، جوڈیشل میجسٹریٹ ہیں مرید عباس صاحب، انہوں نے یہ بریت کی درخواست منظور کی ہے۔ سردار مصروف اور آمنہ علی صاحبہ انہوں نے دلائل دیے، اور عدالت نے یہ بتایا، یہ درخواست منظور کرتے ہوئے پروسیکیوشن کی جانب سے لانگ مارچ توڑ پھوڑ کا وقوع بتایا گیا، کسی بھی گواہ کو شامل تفتیش نہیں کیا گیا۔ ایک، مقدمے کا جو مدعی ہے اسسٹنٹ سب انسپیکٹر، اس کی جانب سے، وہ انتظامیہ کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کرے، وہ اس بات کا مجاز نہیں ہے۔ دو، اسسٹنٹ سب انسپیکٹر بطور مدعی مقدمہ درج کرنے کا بھی مجاز نہیں ہے۔ تین، سی سی ٹی وی فوٹیج بھی عدالت کو مہیا نہیں کی گئی۔ چار، تفتیشی افسر نے کوئی ثبوت پی ٹی آئی کے بانی عمران خان اور دیگر کے خلاف پیش نہیں کیا۔ پانچ، اب یاد رکھیے گا یہاں جو گراؤنڈز طے ہوئے ہیں نا، یہی وہ گراؤنڈز ہیں جن کی بنیاد پر عمران خان صاحب کہتے ہیں لاؤ سی سی ٹی وی فوٹیج، کور کمانڈر ہاؤس کی بھی، جی ایچ کیو کی بھی، میاں والی کی بھی، پشاور کی بھی، سی سی ٹی وی فوٹیج لاؤ، اور وہ افراد جو جلاؤ گھیراؤ کر رہے ہیں ان کے چہرے سامنے لاؤ، بتاؤ کہ ہم نے کیا کیا ہے، اور اس پر عدالت جوڈیشل تحقیقات ہوں۔ میں آپ سے ہر بار کیا کہتا ہوں، ایک اس میں سائڈ ہے پاکستان تحریک انصاف، ایک ہے اسٹیبلشمنٹ، آمنے سامنے۔ اسٹیبلشمنٹ کا الزام ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے سب کچھ کیا، پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے ہماری صفوں میں بندے شامل کیے گئے، ہم پہ الزام ڈالا گیا، جوڈیشل تحقیقات کروا لیں تو جوڈیشل تحقیقات ہو جائیں۔ دو فریق ہے، دونوں فریق ایک دوسرے کے خلاف تو فیصلہ نہیں دے سکتے، تو پھر تیسرا فریق اس کی تفتیش تحقیقات وغیرہ کرے گا، معاملہ صاف ہوگا، اس سے پہلے صاف ہونا معاملہ مشکل ہے۔ تو یہ آسان کام ہے، یہ کام اسی طرح سے ہونا چاہیے، لیکن ابھی تک یہ کیس اس طرح سے چلا نہیں ہے، یہ کام اس وجہ سے ابھی تک ہوا نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کی بریت پہ یہ لوگ پھر شور مچا رہے ہیں، جب آپ ثبوت نہیں دیں گے، آپ مقدمہ فلاڈ درج کریں گے تو پھر یہی سب کچھ ہونا ہے جو اس معاملے میں ہو رہا ہے۔ سینٹ انتخابات میں کیا ہوا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ سینٹ کے جو اراکین ہیں ان کا انتخاب ہوا ہے، اور اس انتخاب میں جو سرمد علی صاحب ہیں جنگ اخبار والے، وہ سندھ سے منتخب ہو گئے ہیں۔
फैसल वावड़ा साहब का भी इंतखाब हो गया, फैसल वावड़ा साहब भी सेनेटर बन गए हैं, मोहसिन नकवी साहब सेनेटर, अनवारुल हक काकड़ साहब सेनेटर, और इसी तरह से आप कुछ दीगर लोगों को देख रहे हैं कि सेनेटर बन गए। ये जो सेनेटर बने हैं ये किसके हैं? यानी मोहसिन नकवी किसका सेनेटर? मोहसिन नकवी सबका सेनेटर। सबके सेनेटर का मतलब है सबका सेनेटर। फैसल वावड़ा किसका सेनेटर? फैसल वावड़ा सबका सेनेटर। अनवारुल हक काकड़ निगरान वजीर आजम, काकड़ सरकार वाला, किसका सेनेटर? सबका सेनेटर। और अगर आप याद करें तो जो निगरान हुकूमत होती है उसको लाने की गर्ज़ो गायत ये है, उसको लाने की रूह ये है कि वो निगरान होगा, गैर जानिबदार होगा, वो इंतखाबात वगैरह में हिस्सा नहीं लेगा। यहाँ अंधी मची हुई है। वो जिन लोगों की खिदमत करके गया था उन लोगों की खिदमत करने के सिलसिले में अब उसे सिला मिला है, और सिला मिलने के बाद वो सेनेटर बन गया है। अंधी मची हुई है और इत्मीनान के साथ मची हुई है। एक सियासी जमात, एक सियासी रहनुमा को गिराने के लिए पूरा सिस्टम तहस नहस करके रख दिया गया है। ये इस मामले में हुआ है, और आप देख रहे हैं कि ये सिलसिला इतनी आसानी से आपको थमता हुआ नजर नहीं आ रहा। ये अभी आगे बढ़ेगा। लेकिन इसमें एक और देखने की चीज़ है, काजी फाइज ईसा साहब ने जो काम किया ना, उसके नताइज मुसलसल हमारे सामने आ रहे हैं। काजी फाइज ईसा साहब ने बल्ले का निशान छीन लिया था। कोई नहीं कह रहा था कि बल्ले का निशान छीना जा सकता है। लोगों को यह ख्याल था कि मैक्सिमम जुर्माना कर दिया जाएगा। जुर्माना नहीं हुआ, बल्ले का निशान छीन लिया गया। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सलमान अकरम राजा की दरखास्त को काजी फाइज ईसा साहब ने सुना तक नहीं। फिर क्या हुआ? फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट पे आज़ाद करार दे दिए गए। अब पंजाब असम्बली में आप देखिए हुआ यह है कि ख़वातीन की नशिस्तों पर मुस्लिम लीग नून की अनूशे रहमान, बुशरा बट ये कामयाब हो गई। अनूशे रहमान ने 125 वोट लिए, बुशरा अंजुम बट ने 123 वोट लिए, सनम जावेद खान ने 102 वोट लिए। इस बल्ले का निशान ना होने के फैसले के बाद इनको सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का भी तस्लीम नहीं किया गया, इनको आज़ाद करार दिया गया। आज़ाद करार देने के नतीजे में इनको मखसूस नशिस्तें नहीं मिल सकती, ये फैसला हो गया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। और जब ये फैसला हो गया कि इनको मखसूस नशिस्तें नहीं मिल सकती, तो फिर पंजाब असम्बली में मखसूस नशिस्तों से महरूम होने के बाद अब सनम जावेद हार गई है। अगर ये ना होता, काजी साहब ये ना करते, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहाँ पर भी मखसूस नशिस्तें ले सकती, लेने की बुनियाद पर सेनेट की नशिस्त ले सकती थी। अब ये सेनेट की नशिस्त नहीं ली, ख़वातीन की भी, टेक्नोक्रेट की भी, और 6 बरस के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले काजी फाइज ईसा के फैसले के नतीजे में इन सीटों से महरूम हो गए हैं। काजी फाइज ईसा साहब, अगर आपको देखना हो ये जो मामला हुआ 6 जजेस वाला, इसमें भी क्या हुआ है? फॉर गॉड सेक दे आर नॉट हीरोज, ये काजी फाइज ईसा साहब फरमा रही है। जजेस को इस खत से बाज रखने की कोशिश की गई, ये खबरें आ रही हैं, ये काजी फाइज ईसा साहब मुबैना तौर पे फरमा रहे हैं। काजी फाइज ईसा साहब मिनट्स ऑफ द मीटिंग नहीं दिए गए तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब को, हसनात साहब बता रहे हैं, तो ये भी वहीं से आ रहा है। अब अगर ये चीज़ें तमाम की तमाम एक जानिब इशारा कर रही हैं और फिर उस जानिब आपको खबर आती है कि तौसी की इत्तलात हैं, तो ये तो अंजुमन सताइश बाहमी चलती हुई नजर आ रही है। इसमें बेनिफिशरीज आपको नजर आ रहे हैं, और फिर वही बात कि एक बंदे को इस पूरे सिस्टम में गिराने के लिए ये सिस्टम कहां तक पहुंच चुका है। आपके सामने ये तमाम चीज़ें हैं। ये हमें सिलसिला थमता हुआ नजर नहीं आ रहा, ये अभी और आगे जाता हुआ और आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इतनी जल्दी ये ख़त्म नहीं होगा। इमरान खान साहब के वकील अपनी कोशिशें कर रहे हैं। इमरान खान साहब जेल से बाहर आए। मैंने आपसे कहा था, मुझे मुमकिन नज़र नहीं आता कि ये ईद से पहले हो पाएगा, जैसा कि उनके वकील दावा कर रहे हैं, बल्कि मुझे तो ये मार्च 2025 की बात नज़र आती है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त आगा मोहम्मद के साथ मौजूद हूँ सुपर हाईवे कराची पर। ये जो आप इमारतें देख रहे हैं, ये इमारतें हैं बहरिया टाउन कराची की, बहरिया टाउन कराची, और उसके बिल्कुल दरवाजे के साथ ये दीनी दरसगाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का काम। ये कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, कौन है जो अल्लाह की मदद करे, अल्लाह के लिए अंसार कौन है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सवाल करता है। यानी अल्लाह हमें मौका देता है कि हम उसके दीन के लिए कुछ कर सकें। आगा मोहम्मद मेरे साथ मौजूद हैं। आगा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। ये फरमाइए कि ये जो है मस्जिद तो माशाल्लाह बहुत खूबसूरत, बहुत आलीशान है,
اور اللہ کا گھر جیسا ہونا چاہیے. بالکل اس میں اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم ویسا کام کر سکیں. اس کے بارے میں بتائیں یہ کیا ہے؟ جی طارق صاحب، یہاں کی سب سے پہلے پس منظر تھوڑا سا میں آپ کو خلاصتاً بتا رہا ہوں. یہاں پر جب ہمارا آنا ہوا 1996 میں، 1996 سے لے کر 2010 تک ہم خیموں میں رہتے تھے. ٹھیک. تو بہت ہی مشکل زندگی بسر کیا. تو حضرت آغا صاحب کے والد صاحب ہمارے دادا آغا صاحب کو بار بار یہ کہتے تھے کہ آپ چند لمحے تک صبر کر لیں، یہ جنگل ہے، یہ منگل ہی بنے گا. ٹھیک. تو پہلے تو یہ تھے کہ ہم تھوڑے سے آزاد تھے. آزاد سے مطلب یہ تھے کہ شہر سے دور تھے، اتنے بوجھ اور زیادہ ذمہ داری ہمارے سر پر نہیں تھے. ٹھیک. تو ابھی جب شہر ہی آ گیا تو ہمارے ایک ارادہ ہے، ایک فکر ہے، ایک سوچ ہے کہ یہاں پر ہم ایک ایسا عظیم دینی درسگاہ بنائے ہیں جس میں دینی تعلیم بھی ہو اور عصری تعلیم بھی ہو اور مخلوق کے لیے ایک خدمت ہو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس دین کو مزید پھیلا ہے. تو یہاں اس کے لیے ہم نے ایک تعمیر شروع کیا جو 6 منزلہ پر مشتمل ہے. تو ہم سے 6 منزلیں ہوں گی، 6 سٹوریز. ٹھیک. جی تو ہم سے جتنا ہو سکتا ہے ہم تو خود لگے ہوئے ہیں. تو مزید بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو خدمت کرنے کی توفیق دے جو خدمت کر رہے ہیں، جن اللہ نے نوازا، جن کو اللہ نے نوازا ہے. ٹھیک. تو میں امید رکھوں گا کہ انشاءاللہ ہر اچھا مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو 6 منزلہ یہ حصہ ہے، جی اس حصے میں اسٹوڈنٹس کی رہائش بھی ہوگی اور ان کی تعلیم کی کلاسز کی رہائش بھی ہوگی اور ان کی تعلیم بھی ہوں گی. کم از کم تقریباً ہم 2000 طلباء کو یہاں پر قیام پذیر کر لیں گے. تو انشاءاللہ بہت ہی فائدہ ہوگا. میں تو ساتھیوں کی کہتا ہوں آ جاؤ مل جل کر کے اس کام کو آگے بڑھائیں. اچھا اس کی جو لاگت شروع سے اب تک مکمل اندازہ لگایا گیا ہے وہ کتنا ہے، کتنا لگ چکا ہے، کتنا باقی ہے؟ تقریباً 25 کروڑ روپے اس کی لاگت ہے. اندازاً ابھی جو لگا ہے 3 کروڑ تک خرچہ ہو چکا ہے. ٹھیک. اور مجھے یہ بتائیے یہ جو یہاں پر 6 منزلہ عمارت ہے یہ کتنے ایریا پر ہے؟ یہ تقریباً 44,000 فٹ پر ہے. 44,000 فٹ پر ہے. ٹھیک. اور یہ جو پورا کمپلیکس ہے سڑک سے یہاں تک، یہاں پر پورا ادارہ تقریباً 9 ایکڑ پر مشتمل ہے. 9 ایکڑ پر. پہلے جو 15 ایکڑ تھے اب 9 ایکڑ پر ہے. ٹھیک. تو یہاں پر ایک دینی ادارہ اور ایک ساتھ ساتھ اس کے ساتھ ایک اسکول اور ایک مزید ایک کالج کی ارادہ بھی ہمارے ہیں. تو بسا اوقات سب کچھ تو ہم ذمہ داری پہ نہیں لے سکتے ہیں کہ سب کچھ ہم خود ہی کر لیں. بالکل. تو ساتھ ساتھ چلنے والے ہوں تو پھر انشاءاللہ گاڑی چلے گا انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو بھی جزائے خیر دے. دعا کریں گے. میں خود یہاں پر آپ نے حکم دیا تو میں حاضر ہوا اور کچھ اور دوستوں کو بھی انشاءاللہ یہاں پر لے کر آئیں گے. اللہ تعالیٰ توفیق دے سب کو کہ وہ اس کام میں حصہ ڈالیں اور کوشش ہم بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کریں گے. تھینک یو سو مچ. ٹھیک ہے. السلام